अस्सलाम वालेकुम। इतवार के रोज हसन निसार के साथ आप देख रहे हैं मेरे मुताबिक। मैं हूं मारिया मेमन। मौजूदा मुल्क की सूरत हाल और हफ्ते भर की खास खबरों पे हम हसन साहब का तज्जिया लेते हैं। शुरू करेंगे हम हसन साहब, ये जो नए जलसे तकरीरों का सिलसिला शुरू हो गया है, तीर भी मैदान में आ गया है, शेर भी मैदान में आ गया है, हर किसी ने पूरा हल्ला अपना बोल दिया अवाम बेचारी पर। अरे मैं अवाम पे तो मुस्तकिल तमाम उम्र चले और घर नहीं आया। ये जो हिजरत का सफर था 14 अगस्त 1947 में जो शुरू हुआ है वो अब तक जारी है। पहले सिखों के जत्थे लूट मार और बेआबरू करते थे, अब हमारे अपने ही मुअज़्ज़ज़ीन हैं जो ये कारोबार कर रहे हैं। बहरहाल एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग है, आपने अभी कहा ना कि वो शेर आ गया, तीर आ गया। हम अजीब तरह के लोग हैं, कभी गौर किया आपने? चंद दिन पहले गधों का आलमी दिन था। तो वेस्ट में अमेरिका में उनकी जो टू पार्टी सिस्टम है, उनका सिंबल है गधा, जो साबिर है, शाकिर है और बेइंतहा मेहनती है। खाता कम है, काम बहुत ज्यादा करता है। हम किसको रोमांटिसाइज करते हैं? दरिंदे को। शेर आया, शेर आया, तो चीर फाड़ ना करेगा तो क्या करेगा? उन्होंने सिंबल बनाया दानाई का, दानिशमंदी का, उल्लू को। ये वेस्ट का सिंबल है, दानाई का। हमारा उकाब, शिकरा, शाहीन, मासूम कबूतर फाड़ने वाला, चीर फाड़ करने वाले। ये इससे हमें सोचना चाहिए कि हमारा माइंडसेट क्या है और उनका क्या है। शेर आया, शेर आया, ओ खुदा का खौफ करो, इसको पटा डालो, चीर फाड़ के रख देगा तुम्हें। लेकिन नहीं, उनके गधा आता है और गधों की तरह काम करता है। पिछले दिनों पढ़ा आपने कि ये हमारे माशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब, जी बिल्कुल, ये और उनके जो प्राइम मिनिस्टर, क्या नाम है उनका? कैमरन साहब है। अच्छा, आप अंदाजा लगाओ, दोनों एक ही गाड़ी में थे, 50 मिनट ट्रैफिक जैम में वो फंस गए, क्योंकि वो इंग्लैंड के प्राइम मिनिस्टर के साथ था। वो बावकार आदमी था। ये टके टके के बेतौकीर लोग हैं जो आधा आधा पौना पौना घंटा उन लोगों को सड़कों पे खड़ा रखते हैं। ये बेशर्म और बेहया हैं। ये जिक्र करते हैं खुलफाए राशिदीन का, और हरकतें देखो इनकी फिरौनों से बदतर हैं। और वो हमारे खुलफाए राशिदीन को कॉपी कर रहे हैं 50 मिनट। और ये न कोई आगा, न कोई पीछा, न कोई सर है, न पैर है। ये खादम साहब हैं, ये मखदूम साहब हैं। टोटल टोपी ड्रामा, और क्या है। नहीं, और वो जो प्राइम मिनिस्टर साहब थे, वो वजीर आजम की ड्रेसिंग से भी उन्होंने ये अंदाजा लगाया कि जितने एहसास जाहिर किए जाते हैं उतने हैं नहीं। साथ साथ वजीर आजम साहब का जो इंटरव्यू, जिसके अंदर कुछ ना हो उसको बहुत, मैं तो अपने बहुत सारे दोस्तों पे हैरान होता हूँ कि भी कौन सा मौसम जा रहा है, टाइयां टूइयां चढ़ा के। मैं भी सोचता हूँ बात बात की, यार मैं तो कमी सा नजर आऊंगा, लेकिन मैं क्या करूँ? अब मौसम ऐसा है, इन्हें कौन टाई वाई चढ़ाए? फिर इनका कोई प्रॉब्लम है? इनसे एक सवाल पूछा गया कि आपकी ज्यादातर अवाम खुश नहीं है बैड गवर्नेंस की वजह से, तो उन्होंने कहा उनको कौन रोक रहा है मुल्क से जाने से, चले जाए वो। इस पर वो खुद हैरान होगी, इंटरव्यू लेने वाली, समझ नहीं आया अगला सवाल क्या पूछा। हमारे गिलानी साहब ने, जी गिलानी साहब। हाँ, देखो बात सुनो, ये सही जवाब देते इस सवाल का। अगर इनको पता होता कि भूख नंग की वजह से, तौहीन और तजलील की वजह से बिलावल मुल्क छोड़ के जा रहा है, मूसा गिलानी जा रहा है, हमजा जा रहा है, या को फलां, यू अंडरस्टैंड, इनको फर्क नहीं पड़ता। और ये उसको नहीं पता शायद बेचारे प्राइम मिनिस्टर को कि यार गरीब गुरबा को तो बेचारे को वीजा भी कोई नहीं देता, वो कैसे चले जाएं, कहां चले जाएं। लेकिन हालात यही हैं कि उन्होंने कहा ना कि इतने फीसद आबादी, ये जो लोग बातें करते हैं ना मर्ग बर अमरीका, इनको अमेरिकन वीजा तो दो। इस मुल्क में सवाए बूढ़ों के, अपाहजों और माजूरों के और बच्चों के, या ये हराम खाने वाले जो उंगलियां उठा उठा के नहीं जो तकरीरें फरमाते, इनके अलावा बंदा नहीं नजर आएगा। लोग आजिज हैं, उनकी तौहीन भी होती है, तजलील भी होती है, उन पर रिस्क के दरवाजे भी बंद हैं, कोई सिलसिला है ही नहीं। लेकिन कुछ एफर्ट तो नजर आती है ना हसन साहब। देखिए वो जलसे में खुद काली पट्टी बांध कर वजीर आला साहब आए हैं, लोड शेडिंग के खिलाफ अवाम की आवाज में उन्होंने आवाज मिलाई है वहां पर। यार देखें, बात सुनिए, ये टोटल सारा टोपी ड्रामा है। जो भी कर रहा है, जो बार बार आ चुके हैं इक़्तिदार में, मैं जो भी कर रहा है से मेरी मुराद कत्तन इसमें वो कोई भी वो शख्स शामिल नहीं है जो इक़्तिदार में नहीं, वो चाहे डॉक्टर ताहिरुल कादरी हूं या इमरान खान हूं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, जो आजमाए नहीं गए। अब ये काली पट्टी बांध के इस पे क्या लगता है भाई? कमाल तो तब है जब तुम खड़े होके कहो कि मुझे इस्तिस्ना नहीं चाहिए लोड शेडिंग से, मेरे घरों में भी बत्ती जाएगी, मेरे दफ्तर में भी जाएगी।
अब तुम कौन सा एटम बम बना रहे हो, कोई नुस्खा, कोई कशिश शकल ढूंढ रहे हो, कर क्या रहे हो वहां? कोई बत्तियां इमरजेंसी लाइट्स जला के बैठो, काम करो, एसी बंद हो, तुम्हें समझ आ जाए किस भाव बिकती है। लेकिन ये टोटल टोपी ड्रामे जो मेरा ख्याल है अगले इलेक्शन में अच्छा बेनकाब हो जाएंगे। चलिए अभी हम ब्रेक पर जाएंगे, मजीद भी कुछ सियासी डेवलपमेंट्स हैं जिनके बारे में बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। देखते रहे मेरे मुताबिक। वेलकम बैक टू मेरे मुताबिक। और हसन साहब, चूंकि इलेक्शन ईयर है, नए नए अलायंसेस बन रहे हैं, पुराने दुश्मन करीब होते जा रहे हैं, बड़ी मजे की चीज है पाकिस्तानी सियासत। अभी मुमताज भुट्टो साहब ने अपनी पार्टी जम कर दी, लाइक माइंडेड जो लोग हैं वो भी साथ साथ। दिस इज पैथेटिक। आमतौर पे होता ही है कि आप एक हो ना, मैं बेचारा जीरो हूं, मैं आपके साथ खड़ा हो गया, आप यकदम 1 से 10 हो गए। ये जो मुमताज भुट्टो साहब अलमारूफ टैलेंटेड कजन, बड़ा अपोलोजेटिकली जुल्फकार अली भुट्टो ने कहा था कि मेरा टैलेंटेड कजन है, उनको कहना पड़ा क्योंकि उनको पता था कि असल सूरत हाल क्या है। अब ये वो जीरो है जो मियां साहब के राइट पे नहीं आया, लेफ्ट पे आया है, ठीक है ना? तो लेकिन वो कहते हैं ना कि डूबते को क्या कहते हैं, तिनके का सहारा, तो उसमें फिर हम ख्याल भी चाहिए होते हैं, मारवी मेमन की भी जरूरत होती है, और फिर वो क्या तारिक अजीम और सो ऑन सो फोर्थ। चल जाने दिन बातों को, चले कुछ हम डिस्टर्बिंग खबरों के ऊपर भी नजर डालते हैं। हसन साहब, इस वीक एक बहुत ही जिसे झंझोड़ कर रख दिया खबर ने, ईदी के जो झूले में बच्चे डाल के जाते हैं लोग, 95% वो बच्चियां हैं, छोटी बच्चियां, इनको कोई कबूल नहीं करता, उस झूले में डालकर चले जाते हैं। ये बहुत शर्मनाक सूरत हाल है और मेरी दुखती रग है। आपने मुझसे जिक्र किया था इस बात का, तो मैं अपनी ये किताब लेके आया हूँ, इस्लाम और औरत। ये 90 में मैंने लिखी थी। इसकी एक दो चीजें मैं पढ़ देता हूँ। जाहिर है ये को थोड़ा पढ़ लिख के लिखा था, ये ओरिजिनल काम तो नहीं है, रिसर्च टाइप चीज थी। पहली बात तो ये है कि रब्बुन नास है, मलकुन नास है, ये रब्बुर रिजाल नहीं, मर्दों का खुदा नहीं, ठीक है। फिर नबी करीम ने फरमाया कि और जिस शख्स के लड़की हो और उसने उसे जिंदा दरगोर नहीं किया और ना उसके साथ हकारत आमेज सलूक किया और ना इस पर अपने लड़के को तरजीह दी, तो अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करेगा। फिर कहते हैं कि जिसने 3 लड़कियों की परवरिश की, उनको तालीम और तरबियत दी, उनकी शादी की और उनके साथ उसने सलूक किया, तो वो जन्नत में। अच्छा, माँ है, एक हया भी नहीं आती इनको कि तुम्हें पैदा किसने किया है? माँ के बगैर तो पैदा नहीं हुए तुम, और तुम माँ, वो बड़ी खूबसूरत साहिब की नज्म है, वो तो बड़ी भयानक नज्म है वैसे, जिस कोक से तुमने जन्म लिया उस कोक का कारोबार किया, कुछ इस तरह की नज्म है, वो बड़ी खौफनाक। और एक और बात, साइंटिफिकली, क्योंकि ये जाहिल हैं बहुत ज्यादा, बहुत अनपढ़ हैं, ये प्योर 100% मैं आपको साइंटिफिक बात बता रहा हूं कि जो जेंडर है कि ये बच्ची होगी या बच्चा होगा, लड़की होगी लड़का होगा, इसके लिए अगर कोई मूरद इल्जाम ठहराया जा सकता है, अगर मैं कह रहा हूं, तो वो मर्द है, डिटर्मिन उसकी तरफ से होता है जेंडर कि ये लड़का होगा ये लड़की होगी। तो ये तो वाकई जो मैंने पिछली दफा कहा ना, दरिंदगी, कभी सोचा है कभी कोई शेरनियों को अपने किसी ईदी के झूले में छोड़ गई हो? तो ये जुल्म है और हम पे ऐसी ही फटकारें। यही मैं एक आप जुमला सुनने, शायद इस पर जरूरत से ज्यादा, कि नबी करीम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में ऐसे लोग भी होंगे जो कुरान पढ़ेंगे लेकिन वो इनके हल्क से नीचे नहीं उतरा होगा। तुम इनकी नमाजों को देखोगे तो वो तुमसे ज्यादा बेहतर नमाजें पढ़ने वाले होंगे, लेकिन वो दीन से इस तरह निकले हुए होंगे जिस तरह शिकार के पेट से तीर निकला हुआ होता है, यानी उस पर कोई नामो निशान नहीं होता। अगर तीर फंस जाए और आप निकालो, उसमें बड़ी अलाइश आएगी, खून का निशान आएगा, पंतड़ियां आ जाएंगी। तीर अगर निकल जाए शिकार के अंदर से तो उसके ऊपर कोई धब्बा नहीं, यानी पूरे दीन के अंदर से गुजरे होंगे, इनके ऊपर आंच कोई नहीं। ये मुल्क जहां 5 टाइम अपॉर्चुनिटी है हमारे रिलीजियस लीडर्स को लेक्चर करने की, लोगों को ये इतना भी नहीं बता सके गुज़श्ता चंद सदियों में कि अपनी बेटियों के साथ ये न करो, चूंकि ये तो जिंदा दरगोर करने से बदतर है। तुम एक लावारिस झूले में छोड़ के जा रहे हो, वो बच्ची पले बढ़ेगी, जवान होगी, तो पूरी जिंदगी वो सलीब पे गुजारेगी। यही सोचते सोचते सिसकते
اس کی زندگی ختم ہو جائے گی کہ اس کا باپ کون تھا، اس کی ماں کون تھی. یہ شرمناک صورتحال ہے. چلیں ایک اور شرمناک خبر آپ کو ہم بتاتے ہیں. نقل کرتے ہوئے طلبہ کو جب روکا ٹیچر نے، انہوں نے مار مار کے اس کا برا حال کر دیا. اچھا زیادہ مختلف صورتحال وکیلوں کی بھی نہیں ہے. اچھا یہ میں نے لکھا بھی ہے ریسنٹلی اپنے کالم میں کہ کن کا مستقبل ڈھونڈ رہے ہو آپ. یہ بیٹھتے ہیں تو پھر کیا بنے گا جی، کل کیا ہوگا، کل کیا بنے گا، ہمارا کیا ہوگا، ہمارا کیا ہوگا، ہو نہیں رہا. یعنی جہاں وکلا ججوں کو اور پولیس والوں کو مارتے ہوں اور طلباء اپنے اساتذہ کو اس بات پہ مارتے ہوں کہ انہیں نقل سے روک رہا ہے، ان کا کیا مستقبل ہونا ہے. اور یہ ٹاپ ٹو ٹو یہی کہانی ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں، اس میں دیکھیں یہ کوئی آئین، کوئی قانون، کوئی کچھ نہیں. یہ مکمل طور پہ یہ ادڑ چکا ہے معاملہ سارا. اور اس کو راہ راست پہ لانے کا صرف ایک طریقہ ہے کہ 3 شفٹوں میں گلوٹین کام کرے. یہ میں آپ کو پھانسی گھاٹ 3 شفٹیں کو 10 لاکھ تارا مسیح، اس نے تو معصوم کو پھانسی چڑھایا تھا نا. یہاں بڑے لوگ ہیں. ایک ملک کو اگر سیدھا کرنا ہے تو بہت ہی ایگریسو قسم کے اور بہت ناپ تول کے. میں جہالت کی، تاتاریت کی یا بربریت کی بات نہیں کر رہا. چلیے اسی پوائنٹ پہ ایک بریک میں جائیں گے. واپس آئیں گے تو حسن صاحب ایک ہی دلیل بھی دی جاتی ہے کہ بس اساتذہ بھی والد اساتذہ نہیں رہے. اس کا جواب لیں گے. دیکھتے رہیں میرے مطابق. ویلکم بیک ٹو میرے مطابق. اور بریک پر جانے سے پہلے حسن صاحب جیسے میں نے وہ سوال چھوڑا تھا، لوگ یہ بھی کہتے ہیں، مطلب جسٹیفائی کرنے والی بات نہیں مار پیٹ کو، لیکن اس اساتذہ بھی اپنی عزت اس طرح نہیں کرواتے، ویسے رہے نہیں ہیں جیسے پہلے. بات سنیں، میری اب اتنی عمر ہے، آپ ماشاءاللہ ینگ ہو. میں اپنے بچپن کی ماؤں کا آج کی ماؤں کے ساتھ کمپیرزن کرتا ہوں تو جتنی وہ ڈیڈیکیٹڈ تھیں، جتنی ان کی کمٹمنٹ تھی، جتنی وہ سیکریفائسنگ تھیں، ٹھیک ہے، جتنا وہ کام کرتی تھیں، گھروں کو چلاتی. میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہ رہا، میں ٹائم ہی نہیں ہوتا ہمارے پاس. تو وہ آج کی مائیں ویسی نہیں ہیں. تو اس کا مطلب ہے ماں کی عزت چھوڑ دیں. آپ اپنا رول کریں. لیکن پرابلم یہ ہے، یہ سوسائٹی اس بکری کی طرح ہے جو اول تو دودھ دیتی نہیں، کہیں بھی نہیں دیتی، اسمبلی میں بھی نہیں دیتی، تھانے میں بھی نہیں دیتی، کچہری میں بھی نہیں دیتی. یہ بکری کہیں دودھ نہیں دیتی، اور اگر کہیں دیتی ہے تو اتنی مہنگنیاں ڈال دیتی ہیں کہ اس میں سے دودھ علیحدہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. سو یہ بنیادی طور پہ ڈی جنریٹ دیوالیہ پن اور انحطاط کی انتہا یہ ہے جب آپ اس طرح کی دلیلیں کہ جی ویسے اساتذہ نہیں رہے. ہمارے تو والد کی صورتحال یہ تھی کہ سامنے سے صوفی عبدالرحمان صاحب کو سائیکل پہ آتے ہوئے دیکھا. میرے استاد تھے، انگلش پڑھایا کرتے تھے، وہ بڑے خوبصورت وجیح آدمی تھے. بارش تھے، شیروانی گرمیوں میں بھی پہنتے تھے. تو میرے والد گاڑی روک لیا کرتے تھے کہ جب تک صوفی صاحب نے آنا، انہوں نے ملنا، ان کو گریٹ کرنا، جب تک وہ 100 قدم آگے سائیکل پہ بہت آہستہ آہستہ سائیکل چلاتے چلیں گے. تو ہماری ٹریننگ ہوئی ہے اس طرح. میرا استاد جیسا بھی ہے. یہ آپ کی تربیت کے اوپر میں بالکل وہ پتہ نہیں. میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایسے ہر شخص کے بارے میں پتا کرو اس کی رگوں میں خون کس کا ہے اور دودھ کیسی ماں کا ہے. استاد پہ ہاتھ اٹھائے، ہاتھ نہ ٹوٹ جائیں ایسے لوگوں کے. لیکن یہ آپ کا مستقبل ہے. اچھا بہت سارے سوالات آتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد. لوگ جاننا چاہتے ہیں آئینی بحران ہے، سیاسی بحران ہے، اخلاقی بحران ہے، اس کو ڈیفائن نہیں کر پا رہے. بات سنیں، انسانی قانون وغیرہ کی کوئی اوقات نہیں ہوتی. یہ موٹے موٹے چند پیرامیٹرز ہوتے ہیں، حدود کا تعین کرتے ہیں، ڈوز اینڈ ڈونٹس بتاتے ہیں. یہ ہوتا ہے بعض امیر لوگوں کو کوئی ان کے کو پیرامیٹرز دیے جاتے ہیں کہ ان کے اندر. ورنہ مجھے ایک بات بتاؤ، آپ کس قانون، کس آئین میں، کس اصول، کس ضابطے کے تحت ماں ساری رات جاگتی ہے بچے کے لیے؟ باپ اپنا پیٹ کاٹتا ہے اسے پڑھانے کے لیے. وہ تو نہیں جان رہے ہوتے کہ یہ بڑے ہو کے ہمارے ساتھ کیا سلوک کریں گے. 2 وقت کی روٹی بھی پوچھیں گے یا نہیں؟ بغیر کسی ضابطے کے نا، بغیر کسی اصول کے، بغیر کسی قانون کے. کوئی دفعہ زیر دفعہ فلاں کچھ نہیں ہے کہ ماں ساری ساری رات جاگے گی. سو یہ اہل ضمیر کے لیے ہے. یہ یہاں ہے نا کہ یہ سڑکیں روکتے ہیں، ان کی شکلیں دیکھو، ان کا آگا پیچھا دیکھو، ان کی تاریخیں دیکھو. یہ کون لوگ ہیں؟ وہ اس کا یونائٹڈ کنگڈم کا وزیر اعظم جو 50 منٹ، یہ ہے فخر، یہ ہے پرائیڈ کہ وہ ٹریفک میں کھڑا ہے. یہ چونکہ ذہنی طور پہ بدماش اور ہنڈے ہیں. بدماش کا میں آپ کو بتاؤں غیر پارلیمانی نہیں ہے. جن کا معاش حرام ہو، جس کا معاش بد ہو، وہ بدمعاش ہوتا ہے.
یہ چونکہ ذہنی طور پہ مریض ہیں، ایب نارمل ہیں. یہ جو ہماری معاشرے کے نا، یہ بندہ کو بندہ دیکھ لیا کریں، وہ تجھے پتہ نہیں میں کون ہوں. بندہ پوچھو تو کون ہے، تو کھجور کے درخت سے ٹپکا ہے، تو انسان ہے میرے جیسا. لیکن نہیں، ان کے دماغ خراب ہیں. یہ اس پہ فخر کرتے ہیں کہ انہوں نے لوگوں کو روک لیا اور یہ جا رہے ہیں 2 ٹکے کا، کل چاہے ٹھٹے مار کے کو باہر نکال دیں. وہ اس بات پہ فخر کرتے ہیں کہ ہم ٹریفک جام میں اپنے ہم وطنوں کے ساتھ کھڑے ہیں. دیٹ از دا ڈفرنس. اچھا، بہت سارے لوگ سوالات پوچھتے ہیں، چونکہ آپ کی جو زبان ہے اس سے بہت متاثر ہے کہ آپ کس طرح کی کتابیں پڑھتے ہیں، اور خاص طور پہ ریڈنگ ہیبٹس کے حوالے سے کہ کس طرح ڈیولپ کی جائیں. بہت زیادہ سوالات. ایک دفعہ اسی پروگرام میں ہم نے بات کی تھی آرٹ آف تھنکنگ کی. ٹھیک ہے، بڑے لوگوں نے میرے سے بات کی، ان کو میں تفصیلات بتائیں. ریڈنگ ٹو از این آرٹ. دیکھو، ایک ہی کتاب ہے، اس کو 1000 آدمی پڑھے گا تو وہ 1000 طریقے سے کمیونیکیٹ کرے گی. ٹھیک ہے نا. جیسے آپ شیشے کو یوں کرو گے یہ اور طریقے کی ساؤنڈ آئے گی، لکڑی پہ کرو گے اور طریقے کی آئے گی، ٹن پہ کرو گے اور طریقے کی آئے گی. سمجھ گیا نا. اسی طرح کتاب کے ساتھ اسلوب کو سیکنڈری رکھیں زندگی میں. یہ صرف پیکنگ ہے. مطلب آپ نیوٹن آئنسٹائن کا بڑا مشہور واقعہ ہے. وہ جا رہا تھا تو انہوں نے کہا تمہارے کپڑے بڑے گندے، تم لیکچر دینے جا رہے ہو الٹے سیدھے کپڑے پہنے ہوئے. تو اس نے کہا تو کیا لے کے آئی ہے؟ اس نے کہا منس بیف، قیمہ لے کے آئی ہوں بڑے گوشت کا. تو اس نے کہا کہ اس کو تم مخمل میں یا کسی چیز میں ڈال لو گی تو یہ بڑے گوشت کے قیمے کی بجائے کو ٹرکی کا یا فلاں کا گوشت ہو جائے گا. سو ہے کیا، اندر کیا ہے. تقریر اور تحریک دونوں کا بنیاد یہ ہے کہ اندر کوئی چیز ہے ڈھنگ کی، اس پہ فوکس کرو. اچھا، ایک ای میل آئی ہے جاتے جاتے، وہ جاننا چاہتے ہیں کہ جو بھارتی میڈیا کی طرف سے کیمپین چلائی گئی، پاکستانیوں کو دہشت گرد قرار دیا گیا، وہ لاہور میں ہی پائے گئے. اس طرح کی جو چیزیں ہیں، اس سے محبت دونوں سائڈ سے ہوتی ہے نا، ایک سائڈ سے تو نہیں محبت کا پرچار. دیکھیں بات سنیں، یہ اپنے اپنے حصے کے پاگل ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، اور اس کا مطلب ہے کہ ان دونوں ملکوں کی زندگیاں جیرن کرنا تو بہت ہی آسان ہے. کوئی آدمی انڈیویجول کی بات کر رہا ہوں جس کے پاس تھوڑے سے وسائل ہوں، وہ جب چاہے اس کا مطلب ہے ان کو نیوکلیئر وار تک دھکیل سکتا ہے. 10-20 جنونی ادھر لانچ کرتے، 10-20 ادھر کرتے تو تباہی مچ جائے گی. اس طرح نہیں ہوتا. سو اس طرح کا جو مائنڈ سیٹ ہے انڈیا میں ہم سے زیادہ ہونا چاہیے، اور ہوگا، چونکہ آبادی میں ہم سے کئی گنا بڑا ملک ہے وہ. تو اگر ہمارے یہاں 4 پاگل ہوں گے، وہاں 40 ہونے چاہیے. کوئی حیران کن بات نہیں ہے، لیکن ان کو اگنور کر دینا چاہیے اور ان کی باتوں کا برا نہیں ماننا چاہیے. کچھ لوگوں کی زندگیاں، کچھ لوگ پلتے ہی نفرت میں، ان کی خوراک ہی نفرت ہوتی ہے. یہی ان کا سودا ہوتا ہے، یہی ان کا بیوپار ہوتا ہے، یہی ان کا دھندا ہوتا ہے. چلیں، اسی پوائنٹ پہ پروگرام کا وقت بھی ختم ہوتا ہے. لکھنا نہ بھولیے گا MM@geo.tv پر. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.